इन तरीके सिखा रहे हैं और हमें बता भी रहे हैं कि हमने किस तरीके से इन हालात में अल्लाह की हदूद के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारना है, कहाँ तक अल्लाह की शरीयत हमें इजाजत देती है। और जैसे कि कहा जाता है कि अल्लाह ताला ने तमाम हकूक मर्दों के लिए तो बनाए हैं, औरतों के लिए नहीं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इस रुकू में बता रही है कि मर्द और औरत दोनों ही अल्लाह की तख्लीक हैं और दोनों ही को अल्लाह ताला ने बराबर पैदा किया है। जो सबकत या बर्तरी मर्द को दी जाती है, उसकी भी वजूहात बता दी गई हैं कि वो जिम्मेदारियां जो उसके ऊपर एक्स्ट्रा हैं। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 222 में हम देखेंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमा रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वयसअलूना का, और वो सवाल करते हैं आपसे अनिल महीदी, हैज के बारे में। कुल, आप कह दें, हुआ वो अजन, गंदगी है, फातजिलू, चुनाचे तुम अलग रहो, अन्निसा, औरतों से, फिल महीदी, हैज की हालत में, वला तकरबू हुन्ना, और ना तुम करीब जाना उनके, हत्ता, यहाँ तक के यतहुर्न, वो पाक हो जाएं, फईजा, फिर जब, ततहरना, ततहरना, जब वो गुसल कर लें, फतूहुन्ना, तो तुम पास आओ उनके, मिन हैसु, जहां से, अमरकुम, हुक्म दिया है तुम्हें, अल्लाह, अल्लाह ताला ने। इस आयत को अगर हम बहुत अच्छे तरीके से समझ लें कि अल्लाह ताला ने, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो फितरी तरीका मर्द और औरत के मिलाप का बनाया है, उसी को सामने रखना है। इन्ना, बेशक, वाकई, अल्लाह, अल्लाह ताला, युहिब्बु, वो मोहब्बत करता है, अत्तवाबीना, बहुत तौबा करने वालों से, व युहिब्बु, और वो मोहब्बत करता है, अलमुतत्तहिरीना, बहुत पाक रहने वालों से। बिलाशुबा अल्लाह ताला बहुत तौबा करने वालों और बहुत पाक रहने वालों से मोहब्बत करता है। अच्छा जी, सवालात हैं लोगों के और जवाब है अल्लाह रब्बुल इज्जत का। वाव बता रहा है यहाँ पे, ये वाव आतिफा है, और सवाल जवाब का ये जो सिलसिला है ना, ये वाव आतिफा के जरिए पिछले जुमले के ऊपर मातूफ होके उसका हिस्सा बनेगा। यस अलूना का, यस अलूना फेल है मुजारे का, जमा मुजक्कर गायब का सीगा है, सीन हमजा लाम इसका रूट वर्ड है, और का इसके साथ मफूल की जमीर जुड़कर आई है। आप सब जानते हैं कि फेल के साथ जब कोई जमीर जुड़कर आती है तो वो उसका मफूल बनती है, मफूले बिही, यानी इस फेल के लिए मफूल। वो सवाल करते हैं आपसे, ये का की जमीर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल हुई है ना, इसलिए तर्जुमा आपसे आ रहा है, अल्लाह के नबी से, और वाहिद मुजक्कर हाजिर की जमीर है। अनिल महीदी, हैज के बारे में, अन हरफे जर है, और ये नून के नीचे जो जेर आ रही है ना, ये आगे हमजा वस्ल की है। तो ये अन अल महीदी, ये मुरक्कब जारी का पैटर्न बन रहा है, हा या बौद इसका रूट वर्ड है, और है सब जानती हैं, खवातीन हैं हम। तो ये वो खास इद्दत या वो अयाम होते हैं कि जो हर एक औरत के ऊपर बालिग होने का एक सबूत है। कुल, आप कह दीजिए, फेल अमर का, फेले अमर, जब कहीं पर भी कुल, काला इस तरह की बात होगी तो वहां पे तीन सूरत हाल तो लाजमी होंगे। एक तो कहा जा रहा है, किससे कहा जा रहा है, और क्या कहा जा रहा है, ये तीन चीजें लाजमी होती हैं। ये मैं सिर्फ आपको जहन में रखने के लिए बता रही हूँ। कुल फेल है अमर का, वाहिद मुजक्कर हाजिर है, काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड है, हुआ वो, हुआ डिटैच प्रोनाउन है, ऐसा प्रोनाउन जो जुड़कर नहीं आता। आपको ये प्रोनाउन जो है ये बता देगा कि ये मबनी है, मारफा है, और ये मरफू है, जिसकी वजह से ये जुमला इस्मिया का मुब्तदा बनता है। अजन, गंदगी है, ये अजन जो है ना ये मफऊल है, ये मफऊल बनकर आ रहा है यहाँ का। क्योंकि ये यहाँ पर आप देख रहे हैं मुब्तदा है, तो आप इसकी खबर भी ढूंढ सकते हैं। तो हो सकता है वो खबर जुमले की शक्ल में भी आई। ये खबर इसलिए नहीं है कि खबर मरफू होती है। ठीक है। फातजिलू, चुनाचे तुम अलग रहो, फा हरफे आतफ है, इयतजिलू, आइन जालाम रूट वर्ड के साथ, ये बाप का ता आया है, ये जो ता है मुजारे की इलामत है। चुनाचे तुम अलग रहो, फेल है मुजारे का,
सॉरी, फेल है, अमर का हुक्म दिया जा रहा है, जमा मुजक्कर हाजिर है। ये ता अलामत है ना, मुजारे की और हाजिर की भी, ये वो नजर आ रही है। और ये वाव अलिफ जो आखिर में आ रहा है, ये जमा की अलामत है। जब फेल अमर का होगा तो ये वाव अलिफ जो है ये उसमें ना लिया जाए, माजी में ना लिया जाए। आपको मीनिंग से पता चल जाएगा। फातजिलू, चुनाचे तुम अलग रहो, हुक्म दिया जा रहा है। अन्निसा, औरतों से। यहाँ पे अन्निसा जो है मार्फा भी आ रहा है और मंसूब भी आ रहा है। आप देख सकते हैं कि फेल अमर के बाद मंसूब इसम आ रहा है, तो उस जुमले के लिए इसको मफूल बनाएंगे। औरतों से अलग रहो। ये अन्निसा जो है ये जमा है, जमा मुकस्सर है, और ये बहुत बेकायदा जमा मुकस्सर है। इसका जो वाहिद है ना वो इमरअतुन है। इमराअतुन और अन्निसा, इसको बेकायदा भी कहते हैं और बेजब्त भी कहते हैं, यानी आप देखिए इसका कोई जाब्ता नहीं है। वैसे तो जमा मुकस्सर का कोई जाब्ता होता भी नहीं है, वो बे टूटी फूटी ही बनी होती है, लेकिन ये बिल्कुल ही बेकायदा है। इमराअतुन और अन्निसा। तो यहाँ पे अन्निसा जो है ये फेल के लिए मफूल बनकर आ रहा है। फिल महीदी जो है मुरक्कब जारी होकर फेल के मुतालिक हो जाएगा। फी हरफे जार है, अल महीदी मजरूर हो गया इसकी वजह से, और ये मजरूर होके मुरक्कब जारी का पैटर्न बन गया। हा या द्वाद इसका रूट वर्ड हो गया। अब इस पेज को जरा सेट कर लूं। वला, और ना, तकरबू हुन्ना, ना तुम करीब जाओ, हुन्ना उनके। वाव हरफ अतफ है, ला लाए नहीं है। लाए नहीं जो मुजारे को मजजूम करता है, और क्या करेगा फिर, आप को उसके मीनिंग में भी थोड़ा सा उसकी लाए नहीं की वजह से मुजारे नफी हो जाता है, नफी के मायनों में हो जाएगा, और काम के ना करने का हुक्म होगा। जैसे फेले अमर होता है, करने का हुक्म। फेले ये लाए नहीं क्या करेगा, इस मुजारे के तर्जुमे को नफी में चेंज कर देगा। नहीं का मतलब नहीं करना, यानी काम करने को मना किया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं करीब जाने से मना किया जा रहा है। काफ रा बा इसका रूट वर्ड है, फेल मुजारे मजजूम हो गया, असल में ये तकरबूना था। तकरबूना, नूने एराबी ड्रॉप होने की वजह से जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है ये। हुन्ना, उन औरतों के, यहाँ आंसर हाजिर का सीगा है। देखिए ना, तुम करीब जाओ, ता लामते मुजारी शुरू में आ रही है, वाव नून आखिर में इसके था। नून ड्रॉप हुआ, तकराबू बन गया, तो ये जमा मुजक्कर हाजिर हो गया। और ये हुन्ना की जो जमीर है ये जमा मुन्नस गायब की जमीर है, ये इसका मफूल भी बनेगी। और ये हुन्ना जो है ये जमा मुन्नस गायब की जमीर आ रही है, उनके, ये इसका तर्जुमा आएगा। हत्ता, यहाँ तक के, अब बताया जा रहा है हरफे गायत, यानी कि सबब भी बताया जाता है और बात को थोड़ा सा खोल दिया जाता है कि वजूहात क्या है, वजह क्या है। हत्ता हरफे नासबा भी है, हम देखेंगे मुजारे को मंसूब भी करेगा। हत्ता या तुहुरना, हत्ता के वो पाक हो जाएं, या शुरू में अलामते मुजारे आ रही है और आखिर में जो नून है, नूने निसा का नून है, तो ये फेल मुजारा मंसूब भी हुआ हुआ है हत्ता की वजह से। ये जमा मुन्नस गायब का सीगा है। तहरा इसका रूट वर्ड है, तहर। फ़ाइदा, फिर जब, अब यहां से जो आया है ना फा अतफ है, लेकिन इजा क्या है, जरफिया शर्तिया है। हमने देखा था इजा जरफा शर्तिया और बमाने मुस्तकबिल। बमाने मुस्तकबिल यानी कि इजा के बाद जब फेल आ रहा होगा ना, तो उसमें मुस्तकबिल के मायने पाए जाएंगे। फिर जब तत्तहरना, वो गुस्ल कर लें, यानी फ्यूचर की बात आ गई ना, वो जब गुस्ल कर लेंगी, तो ताहारा इसका भी रूट वर्ड यही बनेगा, और ये भी जमा मुन्नस गायब का सीगा है। ता शुरू में आता है मुन्नस गायब में, आप इसके गर्दान में देखेंगे ना, तो फिर ता मुन्नस आपको नजर आएगा गायब की जमा मुन्नस गायब के सीगे में। फा तू हुन्ना, फा हरफे अ, जो है जवाबी शर्त है, यहां से जवाब शुरू हो रहा है कि जब वो पहले तो है जब वो गुस्ल कर ले, फिर क्या करना है, फा तू, फिर तुम आओ। फा हरफ अतफ है, और यहां से जवाब शर्त शुरू हो रहा है। ये अतु जो है ना ये फेल है अमर का, तुम आओ।
یہ اصل میں مجزوم اس لیے ہوا ہے، فا اس میں موجود ہے، فا تو روٹ ورڈ کا ہے حمزہ تا یا، حمزہ تا یا اس کا روٹ ورڈ ہے، اور یہ واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے۔ ہونا، ہونا جو ہے ضمیر ہے جو اس کے ساتھ مفعول ہے، تم پاس آؤ ان کے، ہونا جمع مونس غائب کی ضمیر، من حیثو جہاں سے، من حرف جار ہے اور حیثو ایک ظرف ہے، تو اس نے مجرور اس کو کیا ہے، چونکہ حیثو ہم جانتے ہیں کہ ایک تو اس کا جو ظرف مکان ہے یہ جہاں سے، لیکن اس کا مکان جو ہوتا ہے نا وہ مبہوم ہوتا ہے، یعنی واضح نہیں ہوتا اس ٹائم پر جہاں پہ یہ آتا ہے، اور یہ ہمیشہ مبنی بر فتحہ ہوتا ہے، یعنی کہ اس کے اوپر آپ کو ہمیشہ پیش ہی نظر آئے گی۔ تو یہ مرکب جاری کا پیٹرن بن گیا، یہ حیثو ظرف ہے، تو ظرف کے لیے مضاف علیہ کبھی آپ کو جملے کی شکل میں بھی نظر آ سکتا ہے۔ امرکم حکم دیا ہے تمہیں، امارا فعل ماضی ہے، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، کم اس کے ساتھ مفعول کی ضمیر جڑ کر آئی ہے، جو کم مفعول کی جو ضمیر جڑ کر آئی ہے وہ جمع مذکر حاضر کی ضمیر ہے، جہاں حکم دیا ہے تمہیں، اللہ اللہ تعالی نے، اب آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں فعل بھی آ گیا، مفعول بھی آ گیا اس کے ساتھ جڑ کر، اور آگے پیش والا ایک اسم فاعل بھی آ گیا، یہ فعل فاعل مفعول یہ پورا جملہ جو ہے یہ اس حیثو کے لیے بنے گا مضاف علیہ۔ اس طرح کا پیٹرن تیار ہوتے ہیں عربی میں، اس سے آپ نے ٹینشن نہیں لینی، کیونکہ یہ ابھی ہم صرف ایک آپ کو بتا رہی ہوں، ذہن میں اس کو رکھ لیں، اچھی بات ہو جائے گی۔ اس طریقے سے یعنی کہ یہ مضاف علیہ پورا یہ پورا جو ہوتا ہے نا، یہ پھر ایسے پیٹرن بھی بنتے ہیں، جہاں سے تمہیں حکم دیا ہے اللہ تعالیٰ نے، انا یقیناً بلا شبہ حرف ناسبہ مشبہ بالفعل، اللہ منصوب اسم آ گیا جو کہ انا کے لیے اس کا اسم بنے گا، انا جو ہے اپنی فیملی کے ساتھ ایک ہی کام کرتا ہے، انا کا انا لاکنہ لیتا لعل، یہ پوری فیملی جو ہے اپنے بعد آنے والے اسم کو منصوب کرتی ہے اور اپنی خبر کو مرفوع ہی رہنے دیتی ہے، انا کا خبر منصوب، اسم منصوب اور خبر مرفوع ہوتی ہے۔ ابھی کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ جملے کی شکل میں بھی آ جاتی ہے، تو یہ بس آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ کبھی آپ کو ایسا فیل ہو جملے میں کہ ہمیں اسم تو مل گیا خبر نہیں مل رہی، یا ہمیں مبتدا مل گیا اس کی خبر نہیں مل رہی، یا پھر ہمیں ظرف نظر آ گیا تو اس کا مضاف علیہ نظر نہیں آ رہا، یعنی مضاف نظر آ رہا ہے اور مضاف علیہ نظر نہیں آ رہا، تو میں بھی وہ جملے کی شکل میں ہو۔ ٹھیک ہے، آہستہ آہستہ انشاءاللہ تعالی ہم اس چیز کو سیکھ لیں گے تو ہمیں سمجھ بھی آ جائے گی۔ یحب وہ محبت کرتا ہے، فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہا با با اس کا روٹ ورڈ ہے، وہ محبت کرتا ہے، التوابینا بہت توبہ کرنے والوں سے، مبالغے کا صیغہ ہے، تا واو با اس کا روٹ ورڈ ہے، ہم نے دیکھا تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے لیے اور بندے دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، یہاں پہ اللہ رب العزت نے بندوں کے لیے اس صفت کو بتایا ہے کہ وہ بندے جو بہت زیادہ توبہ کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے محبت پانے والے بندے ہیں، تو ہمیں یہاں پہ ایک بہت پیاری سی چیز بھی نظر آ رہی ہے۔ اچھا جی، یہ بینا میں آپ کو اینا کی ساؤنڈ سنائی دے رہی ہے، اینا، تو اس کا مطلب ہے یہ حالت نصب اور جر والا جو ہے وہ اسم ہے، تو چونکہ یہ فعل کے بعد آ رہا ہے لہٰذا یہ منصوب ہے، تو یہ بنے گا مفعول فعل کے لیے، وا اور واو حرف عطف ہے، یحب فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ، ہا با با اس کا روٹ ورڈ ہو گیا، اور وہ محبت کرتا ہے، اگین اللہ تعالیٰ کا ذکر، المتطہرین بہت زیادہ پاکی اختیار کرنے والوں سے یا بہت زیادہ پاک رہنے والوں سے۔ یہاں پہ آپ دیکھیے تو یہ بھی ایک اسم آ گیا ہمارے پاس جو معرفہ ہے، یا نون ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ جمع بھی ہے اور یہ بھی مفعول ہے یحب فعل کے لیے، اور میم شروع میں والا والی والے کے بھی لیے آتا ہے نا، تو اللہ تعالی یہ طاہر اس کا روٹ ورڈ بھی ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے دو لوگ ایسے، یہاں پہ دو سمجھ لیں کہ گروپ ایسے ہمیں بتائے جن سے اللہ محبت کرتا ہے، ایک تو بہت توبہ کرنے والی اور دوسرا گروپ آ گیا
پاک رہنے والوں سے، یعنی کہ آسان ہو گیا اگر ہم سوچیں کہ ہم نے کیسا بننا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سے محبت کرے، تو دو چیزیں ہمارے پاس، ہم نے پہلے بھی اسی طریقے سے جب یہ پڑھنا شروع کیا قرآن، تو جہاں جہاں پہ جو جو چیز آتی گئی ہمارے لیے وضاحت ہوتی گئی کہ اللہ تعالیٰ کیا چاہتے ہیں ہم سے۔ اب یہاں پہ اللہ رب العزت نے پہلے تو بتایا کہ عورتوں کے احکامات، یعنی ایام حیض کے کیا احکامات ہیں۔ ایام حیض سب جانتے ہیں کہ وہ ایک مخصوص پیریڈ ہے جو خواتین کے اوپر سے جب گزرتا ہے تو پھر ان خاص ایام کی کچھ حدود اللہ تعالیٰ نے بتا دی ہیں۔ یعنی کہ پہلے تو اس بارے میں سوال کیوں پیدا کیا جا گیا، کیونکہ یہ سوال صرف اسی ایک پہلو سے نہیں پیدا ہوا کہ زمانوں میں عورت سے قربت کرنی ہے یا نہیں، اس کی وجہ صرف یہ ایک سوال نہیں تھی، بلکہ اس زمانے میں قربت تو، بلکہ ہر ایک زمانے میں ہی اللہ رب العزت نے تمام آسمانی مذاہب میں اس دوران قربت ممنوع رکھی ہے، اور بلکہ عرب جو جہالت کے دور میں تو وہ اس کو ناجائز سمجھتے تھے۔ اور یہ ساری باتیں جو ہیں جب عربی شاعری کو پڑھا جاتا ہے اس دور کی، تو پتہ چلتا ہے کہ وہ عورت کو کچھ بہت ہی ایک ممنوعہ قسم کی اور ایک ناپاک چیز تصور کرتے تھے، یہاں تک کہ انہوں نے الگ جگہیں بنائی ہوئی تھیں، ان دنوں میں عورتوں کو وہاں پر بھیج دیا جاتا تھا گھر سے دور اتنا، یعنی ان کو چھوت کی طرح ان کے ساتھ بیہیویئر کیا جاتا تھا، اور پھر جب وہ اس دور سے ختم ہو جاتا تھا ان کا یہ پیریڈ، تو پھر ان کو آنے کی اجازت ہوتی تھی۔ تو یہ بھی جہالیت تھی، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی جو ہے نا رد کیا ہے یہاں پہ، اور بہت جو اور دوسرے مسائل تھے جن سے بہت مطلب بہت بڑی افراط و تفریط پیدا ہو رہی تھی معاشرے میں، کہ عورت سے اجتناب کی بھی کیا حدود ہیں، کہ کس حد تک عورت سے اجتناب کیا جائے۔ یہ بھی ٹھیک نہیں ہے کہ اس کو مکمل ہی چھوت قرار دے دیا جائے، یہ بھی ٹھیک نہیں ہے کہ اس کے ساتھ قربت کی جائے، تو حدود کیا ہیں، کس طریقے سے عورت کے ساتھ ان دنوں میں رہنا ہے، تو یہ سارا کچھ یہاں پہ بتایا گیا۔ طہارت کے لیے آداب کیا ہیں، شرائط کیا ہیں، تو اللہ رب العزت نے بتایا کہ تم جب وہ حیض کے دوران ہوں تو یہ گندگی ہے ان کے پاس نہیں جانا، حکم آ گیا کہ بالکل ان کے پاس نہیں جانا۔ پھر کب جانا ہے؟ جب وہ طہر اختیار کر لیں۔ اب یہاں پر اگر آپ دیکھا جائیں تو اس ایک ہی آیت میں طہر اور تطہر دو لفظ استعمال ہو گئے نا، یہ دیکھ لیجئے، طہر بھی ہے، اور یہ دیکھیے طہر بھی آ رہا ہے اور تطہر بھی آ رہا ہے، دو طریقے سے استعمال ہو رہا ہے۔ تو طہر کے معنی تو ہیں کہ عورت کی صرف ناپاکی ختم ہوگی، یعنی وہ پیریڈز ختم ہو جائیں گے اس کے، اور تطہر کا مطلب کیا ہے، ان پیریڈز کے ختم ہونے کے بعد جب وہ غسل کر لے گی یعنی پاک ہو جائے گی۔ تو آیت میں عورت سے قربت کے لیے طہر کو شرط قرار دیا ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی فرما دیا ہے کہ جب وہ پاکیزگی حاصل کر لیں، یعنی کہ عورت کی ناپاکی جو ہے وہ کب ختم ہوگی، جب پاکیزگی کی حالت میں وہ آ جائے گی، اس کے پیریڈز ختم ہو جائیں گے، اور پھر شرط کیا ہے ساتھ، جب وہ غسل کر لے گی تب ان کے پاس اللہ رب العزت نے اجازت دے دی کہ تب آپ اس کی قربت اختیار کر سکتے ہیں۔ اصل میں اس کی وجہ کیا تھی کہ چونکہ قربت کی جو ایک ممانعت تھی نا، وہ اس کی وجہ تھی، اصلی جو علت تھی وہ خون تھی، تو اس وجہ سے جب خون ختم ہو گیا تو اس کے بعد یہ پابندی تو اٹھ گئی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک صحیح طریقہ، ایک سنت طریقہ، ایک اللہ کی پاکیزگی، جو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ پاکیزگی کو پسند کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر وہ پاکیزہ طریقہ بتایا کہ جب عورت نہا دھو کر پاکیزگی حاصل کر لے تب اس سے ملاقات کر، اور پھر تمام بدعات، تمام بدیہیات فطرت اللہ کے جو ہے وہ اوامر میں شامل ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ اس پہلو سے شریعت میں تمام اجزاء جو لفظوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جن کا حکم دیا گیا، نہ دیا گیا، تمام اختیار کیے گئے۔ اگر اس بات کا حکم ہمیں نہیں دیا گیا کہ ہم نے لقمہ منہ میں ڈالنا ہے، حکم تو نہیں ہے کہیں کہ آپ نے منہ میں ہی ڈالنا ہے، ناک اور کان کا بھی حکم نہیں ہے، لیکن ہم منہ میں ہی ڈالتے ہیں نا، تو یہ فطری چیزیں ہوتی ہیں، ان کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ یہ جو دوسری آیت میں بتایا گیا ہے نا، لیے تو تم آؤ ان کے پاس جہاں سے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے، تو اللہ کا حکم جو ہے وہ فطرت ہے، اللہ غیر فطری حکم نہیں دیتا، اللہ طوالت کا حکم نہیں دیتا، لواتت جو
जो कौम लूत का शिवा रही, जो उसी तरीके से उन्होंने औरतों को छोड़ के मर्दों को अपना लिया, या फिर औरतों के साथ भी गैर फितरी तरीके से जो है सोहबत की जाए, वो दोनों इस पैटर्न में आ जाते हैं। तो जिस तरीके से नाक या कान से खाने का हुक्म नहीं दिया गया क्योंकि जरूरत महसूस नहीं गई, फितरत थी कि मुंह से ही खाना है, ये अकल है ना, अल्लाह ताला ने मुंह खाने के लिए दिया है। तो सेम उसी तरीके से अल्लाह ने यहाँ पे भी वजाहत कर दी कि जो अल्लाह का हुक्म है, जो फितरत है, फितरत के ऊपर रहो। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला पसंद करता है किनको? अल्लाह ताला तौबा करने वालों को। यानी अगर फितरत के खिलाफ कोई काम हो गया तो अल्लाह की तौबा की जाए, अल्लाह से तौबा की जाए। अल्लाह ताला पसंद करेगा आपके उस अमल को कि गलती करने के बाद अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर लिया जाए। और अल्लाह ताला पसंद करते हैं मुतत्ताहिरीन को। आप ये देखिए कि तौबा अपने बातिन को गुनाहों से पाक करने का नाम है। यानी तौबा के जरिए हम अपनी रूह को पाक करते हैं। और तताहर में हमारी जाहिरी जिस्मानी जो नजासतें होती हैं ना, गंदगियां, वो पाक होती हैं। देखा जाए तो एतबार से दोनों की रूह एक ही है ना, दोनों की एक ही रूह है। यानी मोमिन की ये दोनों खसलतें अल्लाह को बहुत पसंद हैं। इसलिए इनको दोनों को साथ साथ बयान किया गया है कि साथ साथ रूह को भी पाक करो, जैसे कि तुम जिस्म की पाकी का ख्याल रखते हो। आपकी रूह पाक हो, आपका जिस्म पाक हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपसे मोहब्बत करेगा। तो ये एक तालीम भी यहाँ पे हमें मिलती है कि जो लोग औरतों की नापाकी के ज़माने में उनसे कुर्बत करते हैं, उनको इज्तनाब करना चाहिए और अल्लाह ताला से तौबा करके रुजू करना चाहिए, ताकि अल्लाह ताला उनकी रूह को भी पाक कर दे। और फिर फितरी तरीका अख्तियार करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला पाकी को, फितरत के जो अल्लाह ताला के तराइक बताए गए हैं, उनको इख्तियार करने वालों को पसंद करता है।